The Beauty and the Beast. इस नावल को तहरीर किया है समरीन जाहिद ने। काफ़ी देर चलते चलते वो एक झोपड़ी नुमा घर के पास पहुंचे थे जो कपड़ों से बनाई गई थी। देखकर साफ उनकी ज़िंदगी के बारे में अंदाज़ा लगाया जा सकता था कि वो कैसे गुजारा कर रहे होंगे। आओ, रानी ने अंदर दाखिल होते हुए कहा था और वो उसके साथ अंदर चल पड़ा था। सामने रखी एक पुरानी चारपाई पर एक उम्र दराज आदमी लेटा हुआ था जिसका मुंह फालिज के अटैक की वजह से टेढ़ा हो चुका था और वो शख्स सोया हुआ था। ये बाबा है मेरे, तुम यहाँ बैठो, मैं ज़रा दाल बना लूँ, फिर खाना खाते हैं, रानी ने उसे बताते हुए कहा। तुम्हें आता है ताना बनाना? तुम्हें आता है खाना बनाना? ज़ीशान ने उससे पूछा था जो थैली से दाल बर्तन में निकाल रही थी। हाँ, आता है। जब हालात मुंह पर तमाचा मारते हैं या बीस्ट नुमा जालिम दुनिया अपनी बेहिसी दिखाती है तो कम उम्र लोग अमूमन अपनी उम्र से ज़्यादा बड़े हो जाते हैं, और मैं तो फिर भी 12 साल की हूँ। मैंने तो अपने से छोटी उम्र के बच्चों को उनकी उम्र से बड़ा होते देखा है। उसने दाल को साफ करते हुए तल्खी से कहा था और उसकी बात सुनकर ज़ीशान के ज़ख्म भी ताज़ा हुए थे। वो भी अब संजीदगी ओढ़ चुका था। ऐसा क्यों होता है कि ज़माना गरीब का नहीं बनता? हमारे हुक्मरानों को हमारा ख्याल नहीं, बस अपनी जेब भरने में लगे हुए हैं। उन्होंने कभी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से दर्स नहीं लिया, कभी ये नहीं देखा कि किस तरह उन अजीम लोगों ने हुक्मरानी की थी, अपनी रियाया की खबर रखी थी कि उनकी रियाया उनसे खुश बल्कि बहुत खुश थी, और ना सिर्फ रियाया बल्कि खुदा भी उनसे बहुत खुश था। ज़्यादा ना सही, बस पुराने गुज़रे हमारे हुक्मरान खलीफा हारून रशीद से ही कुछ सीख लेते कि कैसे वो अपनी रियाया का ख्याल रखते थे। बस जिन्होंने समझना हो उनके लिए उनका कहा गया ये कौल ही काफ़ी है कि अगर दरियाए चनाब के पास एक कुत्ता भी भूखा मरा तो उसका हिसाब भी मुझसे होगा। समझने वाले समझ लेते हैं, लेकिन आज के दौर में कोई समझता नहीं है। सब हम जैसों को ड्रामेबाज और भिखारी कहते हैं, जबकि किसी की भी गैरत ये गवारा नहीं करती कि वो भीख मांगे। मुझ जैसी लड़की की तो बिल्कुल भी नहीं। मजबूरी थी मेरी, मजबूर होकर आज पहली बार घर से बाहर निकली थी भीख मांगने, सिर्फ अपने बाप की खातिर। उसने हांडी में मसाले का तड़का लगाते हुए खुद में उबलते अंगारों को लफ्ज़ों की मदद से निकालना चाहा था, जबकि ज़ीशान बस उसे सुन रहा था। ज़िंदगी भी कैसे कैसे इम्तिहान लेती है। एक तरफ कहती है कि ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है और दूसरी जानिब वो अपनी बेहिसी दिखाती है। ज़ीशान महज ऐसा सोच सका था। बस दुआ किया करो, अल्लाह अपने सिवा किसी का मोहताज ना करे, क्योंकि ये दुनिया एक सिक्का देते हुए भी उस सिक्के से दुगना हमारी इज्जत को पामाल कर देते हैं, और हम जैसे ज़रूरतों के बोझ तले दबे गरीब लोग उनके लफ्ज़ों से निकलने वाले जहर को सब्र से पी लेते हैं, क्योंकि सब्र करना पड़ता है हमें, और कुछ जो हमारे बस में नहीं होता। उसने सालन बनाते बनाते ऐसे दिल दहला देने वाली बातें की थी कि इंसानियत भी शर्मा गई थी, क्योंकि आजकल के इंसानों में इंसानियत कमो बेश ही पाई जाती थी। जहां हम इंसान अशरफुल मखलूक़ात कहलाए जाते हैं, वही हम उस अजीम मुकाम को मनो मिट्टी तले दफनाते जा रहे हैं। हमसे बेहतर तो वो जानवर हैं जो भले हम जैसा मुकाम नहीं रखते, मगर हमसे बेहतर मुकाम रखते हैं। उफ ज़री, उठो जल्दी,
کالج جانا ہے یار، بس نکل جائے گی اور ہم لیٹ ہو جائیں گے۔ اللہ پوچھے تم سے، ساری رات تم ناولوں میں گھسی رہتی ہو اور صبح اماں کی ڈانٹ مجھے کھانی پڑتی ہے، پھر تمہیں اٹھاؤ بھی، تمہارے چھوٹے موٹے کام بھی میں کروں۔ وہ کب سے اسے اٹھاتے ہوئے مسلسل بڑبڑا رہی تھی، مگر مجال تھی کہ سوئی ہوئی زری کے کان میں جوں تک رنگ جائے۔ زری اٹھ جاؤ جلدی، تمہارے پاس تیار ہونے کے لیے 20 منٹ ہیں اور آدھے گھنٹے بعد بس نے اسٹاپ پر آ جانا ہے۔ اگر آج میں لیٹ ہوئی تمہاری وجہ سے تو یاد رکھنا، تمہارے ناولز کی کتابوں کو چن چن کر آگ میں لگاؤں گی اور اماں میرا پورا ساتھ دیں گی، تجھے پتا ہے۔ اس نے آخری دھمکی دی تھی اسے، اور وہ ناولز کی کتابوں کا سن کر فوراً اٹھ بیٹھی تھی۔ اللہ اللہ کریں اپیا، کیسی باتیں کر رہی تھی آپ؟ اس نے فوراً بیڈ پر بیٹھتے ہوئے ڈرامائی انداز میں کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے کہا تھا۔ زری میں سیریس ہوں تو پلیز کوئی مذاق نہیں، میرے ساتھ اٹھو اور تیار ہو۔ ہر بار تمہاری وجہ سے کالج سے لیٹ ہوتی ہوں میں، اور ٹیچرز مجھے ڈانٹتی ہیں کہ میں لیٹ کیوں ہوئی۔ رمشا نے اسے دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ اپیا تو کیا ہوا، میں بھی تو ہوں جو پورا دن ٹیچرز کی ڈانٹ سنتی ہوں، مجھے تو کبھی افسوس نہیں ہوا، اور آپ صرف صبح کی ڈانٹ سے یوں ہو گئیں۔ اس نے افسردہ انداز میں کہا تھا۔ زری تمہیں عادت ہوگی ڈانٹ کھانے کی، مجھے نہیں ہے، تو پلیز خدا کا واسطہ ہے اپنی تشریف بیڈ پر سے اٹھاؤ اور جاؤ جا کر فریش ہو، ہم لیٹ ہو جائیں گے ورنہ۔ رمشا نے اسے ہاتھوں سے پکڑ کر بیڈ سے نیچے اتارتے ہوئے کہا تھا۔ اف اپیا، جاتی ہوں نا، پہلے پرامس کریں کہ میری ناولز کی بکس کو آپ ٹچ تک نہیں کریں گی، جلانا تو دور کی بات ہے۔ اگر آپ نے میری ناولز کی بکس کے ساتھ یہ زیادتی کی تو میں بھوک ہڑتال میں بیٹھ جاؤں گی۔ اس نے سنجیدگی سے رمشا کو دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ اچھا نہیں کرتی میں کچھ تمہاری جان عزیز ناولز کی بکس کے ساتھ، اب جاؤ اور تیار ہو ڈرامہ کوئین۔ رمشا نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ ڈرامہ کوئین بننا بھی آسان کام نہیں ہے، اس کے لیے بھی شرارتوں اور ایکٹنگ کا پوٹلا اپنے پاس ہونا ضروری ہے۔ ہر ایرا غیرا نتھو غیرا یہ لقب نہیں لے سکتا۔ اس نے واش روم کی جانب جاتے ہوئے بلند آواز میں کہا تھا، جبکہ رمشا اس کی باتوں کو سن کر مسکرا کر رہ گئی تھی۔ آخر وہی تو تھی جس کی بدولت وہ مسکرا لیا کرتی تھی، ورنہ گھر کے حالات نے اسے مسکرانے پر جیسے پابندی لگاتی تھی۔ وہ بہت کم مسکرایا کرتی تھی، بس اپنے گھر کے حالات کو درست کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ سوچتی رہتی تھی۔ کبھی پارٹ ٹائم جاب تو کبھی سلائی کڑھائی کر لیا کرتی تھی تاکہ اماں کا ہاتھ بٹا سکے۔ اس کے برعکس زنینہ عرف زری اس سے بہت الگ شخصیت کی حامل لڑکی تھی۔ وہ کبھی بھی خود کو ان مصیبتوں میں نہیں ڈالتی تھی، یا یہ کہنا مناسب ہوگا کہ وہ محض ایسا دکھاوا کرتی تھی کیونکہ گھر میں موجود اس کی ماں اور بہن صرف اس کی باتوں اور شرارتوں کی وجہ سے مسکرایا کرتی تھیں۔ وہ بھلا پھر کیسے ان کے چہروں پر سے یہ مسکراہٹ چھین سکتی تھی؟ زاہدہ بیگم کی 2 بیٹیاں تھیں، رمشا اور زرینہ۔ ان کی خواہش تھی کہ بیٹا پیدا ہوتا کہ دونوں بہنوں کو ایک مضبوط سہارا مل جائے، مگر شاید اس رب العزت کو یہ منظور نہ تھا۔ تبھی جب زرینہ 1 ماہ کی تھی تو ان کے والد مظفر حسین کا انتقال ہو گیا، اور تب سے لے کر آج تک ان کی پرورش زاہدہ بیگم نے کی تھی، جس میں ہوش سنبھالتے ہی زری اور رمشا نے بھی ساتھ دیا تھا۔ بس فرق اتنا تھا کہ رمشا بظاہر مدد کر دیتی تھی، جبکہ زری وہ چھپ کر مدد کیا کرتی تھی، کیونکہ زرینہ میڈم کی اپنی ہی کوئی فلسفی تھی۔ اسے یوں چھپ کر ان کی مدد کر کے بہت خوشی ملتی تھی، بقول اس کے اس طرح وہ خود کو بہت مطمئن محسوس کرتی تھی، کیونکہ چھپ کر مدد کرنے والے لوگ اسے بہت پسند تھے، جو نظروں میں آئے بغیر دوسروں کی مدد کرتے تھے، خواہ وہ اس کے گھر میں رہنے والوں ہی کی مدد کیوں نہ ہو۔ اف، 5 منٹ میں بس آ جائے گی اور تم ابھی تک یہاں بیٹھی ہو۔ رمشا نے باہر صحن میں آتے ہی اسے چارپائی پر براجمان دیکھ کہا تھا۔ اوہو اپیا، اب ناشتہ تو کرنے دو، اب کیا بچی کی جان لوگی آپ؟ اس نے ناشتے کا لقمہ منہ میں ڈالتے ہوئے کہا تھا۔ اماں سمجھا لیں اسے، بہت تنگ کرتی ہے یہ مجھے رات بھر۔
मेरा मतलब है रात भर सोई रहती है, फिर भी सुबह जल्दी आंख नहीं खुलती इसकी। रमशा जो कुछ कहने वाली थी, अचानक अपनी जुबान को फिसलता देख बात बदलते हुए चारपाई पर जरी के साथ ही बैठी जाहिदा बेगम से गोया हुई थी। बच्ची है रमशा, सुधर जाएगी। देखना, एक दिन यही तुम्हें जिंदगी के हवाले से सबक पढ़ा रही होगी। अम्मा ने उसे देखते हुए कहा था। बस कर दे अम्मा, ये छिपकली मुझे क्या सबक देगी, जिसको बजाते खुद कॉलेज का सबक याद नहीं होता। रमशा ने जरी को देखते हुए जाहिदा बेगम से कहा था। अपिया, आप कहना क्या चाह रही हैं कि जरीना नालायक है? अम्मा, देख रही हैं आप अपनी बड़ी बेटी की ढिठाई, कैसे खुल्लम खुल्ला आपकी प्यारी सी मासूम सी छोटी बेटी जरी को नालायक कह रही हैं ये। जरमीना ने पानी का ग्लास खत्म करते हुए ड्रामाई अंदाज में कहा था। बाकी सब तो ठीक है, लेकिन जो तुमने मासूम और प्यारी सी कहा है, वो लड़की कहाँ है? मुझे दिखाई नहीं दे रही। रमशा ने मुस्कुराहट जब्त करते हुए कहा था। अम्मा, उसने जाहिदा बेगम को पुकारा था जो रमशा की बात पर मुस्कुरा रही थीं। चलो शाबाश उठो, कॉलेज का वक्त हो गया है। तुम दोनों की नोक-झोंक कभी खत्म नहीं होगी। जाहिदा बेगम ने जरी को देखते हुए कहा था और वो मुंह बनाती उठ गई थी, जबकि रमशा मुस्कुरा रही थी। ओहो, छिपकली का मुंह बन गया। सॉरी छिपकली, मगर क्या करूं, बिना नोक-झोंक के बहनों के रिश्ते का पता नहीं चलता। अब एहसास हो रहा है जैसे वाकई सुबह हो गई है। रमशा ने जरी के गिर्द बाजू हाइल करते हुए मोहब्बत से कहा था, जबकि उसके इजहार पर वो मुस्कुराई थी। चले अपिया, वरना आपकी मोहब्बत मुझे यहाँ खड़ा खड़ा शुगर का मरीज कर देगी। जरी ने शरारत से कहा था और यूं हंसते मुस्कुराते हुए वो दोनों घर से जाहिदा बेगम को अलविदा कहती कॉलेज के लिए रवाना हो चुकी थी। वो चारों जानवर जिंदा होते ही उसके पास पहुंचे थे। खुशामदीद मेरे जाबाजों, उनको अपने सामने देख फरहान ने मुस्कुराते हुए कहा था। शुक्रिया सरकार, उन चारों ने एक जुबान होकर कहा था। बज़ाहिर दिखने में वो जानवर थे, लेकिन बोलते वो इंसानों की तरह थे। तुम लोगों को अपना काम पता है ना, क्या करना है तुम लोगों ने अब? फरहान ने उन चारों को देखते हुए कहा था। जी सरकार, हम जानते हैं। उल्लू नुमा जानवर ने फौरन कहा था, क्योंकि वो उन तीनों का बॉस था, उन्हें गाइड करता था हर काम के लिए। बस अब सबसे पहले मेरी वो किताब वहां से लाओ जहां उसे कई सालों पहले मैंने रखा था। मुमकिन है किसी न किसी गहरा मुताला रखने वाले ने अब तक पहुंचने की कोशिश की होगी। फरहान ने संजीदगी से कहा था। जी सरकार, हम वहीं जाएंगे पहले। ठीक है जॉन, तुम जाओ इन सब को लेकर, और मेरी किताब को उसी जगह रखाओ जहां रखवाना है उस किताब को, वैकेटन लाइब्रेरी की उस मखसूस जगह पर जहां से वो किताब उसे अपनी जानिब खींचेगी। उसने हुक्मिया लहजे में कहा था और वो चारों उसके हुक्म पर सर को हिलाते फौरन वहां से चले गए थे, क्योंकि अब उन्हें उस किताब को लाना था जो उनके सरकार को वहां की कैद यानी कि पीटर की कैद से आज़ाद करवा सकती थी। बस कुछ वक्त का इंतज़ार, फिर मेरी ब्यूटी और मेरी आज़ादी दोनों का जश्न मनाऊंगा मैं। फरहान ने मुस्कुराते हुए कहा था, और फिर एक पुरजोर कहका उस कोठरी में गूंजा था। मेरी कमेटी कब तक खुलेगी? उसने मासूमियत से सामने बैठी उस उम्र दराज खातून से पूछा था, जो कमेटियां जमा करती थीं। इस बार तुझे बड़ी जल्दी है। क्या बात है, कहीं शादी वादी तो नहीं करने वाली तू? उस उम्र दराज औरत के साथ बैठी उसकी बेटी ने शरारत से कहा था। चुप, जब देखो शादी शादी करती रहती है तू। उस उम्र दराज औरत ने अपनी बेटी को दबटते हुए कहा था, जबकि वो मुंह बनाती वहां से उठकर चली गई थी। सलमा खाला, बता देना प्लीज, मुझे जरूरत है पैसों की। उसने अब मिन्नत भरे लहजे में पूछा था। अरे महानूर बेटा, तुम्हारी कमेटी 2 माह बाद खुलेगी, इतनी जल्दी क्यों है तुझे? सलमा खाला ने उसे देखते हुए पूछा था। बस खाला, मुझे ज़रूरत है। उसने असल वजह नहीं बताई थी कि उसे पैसे क्यों चाहिए। अच्छा, अब मैं चलती हूँ, अल्लाह हाफिज़।
وہ بے دلی سے کہہ کر اٹھ کر چلی گئی تھی، جبکہ پیچھے سلمہ خالہ اسے پکارتی رہ گئی تھی۔ آج بھی اسے مایوسی بھرا جواب ہی ملا تھا۔ کمیٹی کھلنے میں اب بھی 2 ماہ تھے۔ وہ کیسے صبر کر پاتی 2 ماہ؟ اس سے تو ایک دن کا صبر ناممکن لگ رہا تھا۔ وہ تو اڑ کر یورپ پہنچ جانا چاہتی تھی۔ کوئی بات نہیں، 2 ماہ ہی تو ہیں، یوں گزر جائیں گے، اس نے خود کو بہلاتے ہوئے کہا تھا۔ پھر سامنے آئس کریم والے بھائی کو دیکھ رہی تھی جو آئس کریم کا ٹھیلا لیے کھڑا تھا۔ بھائی، ایک کھوئے والی کلفی دینا، اس نے ٹھیلے کے پاس پہنچتے ہی کہا تھا اور پیسے دے کر کلفی لیے ہاسٹل کی جانب بڑھی تھی۔ وہ چاروں جانور اس وقت اس خوفناک دکھنے والے جنگل کے باہر کھڑے تھے، جس کے اندر ایک مخصوص جگہ پر فرحان کی وہ کتاب تھی جسے کافی عرصہ پہلے پیٹر نے دفن کر دیا تھا۔ بقول پیٹر وہ کتاب محض فرحان کی زندگی کی پوری کہانی تھی، مگر ایسا نہ تھا۔ وہ جادوگر تو تھا، مگر فرحان اس سے زیادہ جادوئی طاقتوں کے بارے میں علم اور سمجھنے کی صلاحیت رکھتا تھا۔ اس لیے اس نے اس کتاب کو اپنے لیے زندگی کی ایسی راہ بنائی تھی جس کی بدولت وہ کسی بھی بڑے سے بڑے جادو کی قید سے کبھی بھی آزاد ہو سکتا تھا۔ اور اب وہ چاروں جانور نما دکھنے والے جاندار اس کتاب کو حاصل کرنے کے لیے اس جنگل کے باہر کھڑے تھے۔ ہم کیسے اندر جائیں گے؟ یہاں تو ایک حالہ بنا رکھا ہے کہ کوئی بھی ہم جیسا جاندار اس جنگل میں داخل نہ ہو سکے۔ ان چاروں میں سے بلی نما دکھنے والے جانور نے الو نما دکھنے والے جانور سے پوچھا تھا، اس کا بھی توڑ ہے، میرے پاس کوئی بھی مشکل ہو اپنا حل اپنے پاس ضرور رکھتی ہے، اور اس مشکل سے نمٹنے کا بھی حل ہے، اس لیے جلدی میں کبھی بھی مایوس نہ ہونا، بس دماغ لگانا کہ کیسے اسے ڈیل کیا جائے۔ سمجھ گئے میری بات کو؟ اس الو نما جانور نے سنجیدگی سے کہا تھا، جس پر بلی نما دکھنے والا جانور محض سر ہلا کر رہ گیا تھا۔ جاؤ اور جا کر ایک پیپل کے پیڑ کی ایک ڈنڈی لے کر آؤ، اس نے بلی نما دکھنے والے جانور کو کہا تھا، اور وہ فوراً سر کو ہلاتا پیپل کے پیڑ کی کھوج میں بھاگا تھا۔ اور تم یہاں آگ لگاؤ، چند لکڑیاں جمع کر کے، تب تک میں اس جنگل کے چاروں اور ایک منتر پڑھ کر آتا ہوں، پھر ہمارا کام اور آسان ہو جائے گا، اس نے اپنے تیسرے ساتھی کو کہا تھا، اور وہ لکڑیاں جمع کرنے لگا تھا، جبکہ وہ کچھ منہ ہی منہ میں بڑبڑاتا اب جنگل کا چکر کاٹنے لگا تھا۔ لکڑیاں جمع کر کے وہ آگ لگا چکا تھا، اس کا دوسرا ساتھی پیپل کے پیڑ کی ڈنڈی لے کر آ چکا تھا۔ اب انتظار تھا تو بس اس کا، اور وہ بھی کچھ وقت بعد وہاں آ گیا تھا، جبکہ اب اس جنگل کے چاروں اور لگے ہالے کا رنگ تھوڑا کم ہونے لگا تھا۔ وہ اپنی مغرور چال چلتا آگ کے پاس آیا تھا، اور کچھ پڑتے ہوئے اس آگ میں پیپل کے پیڑ کی ڈنڈی اس آگ میں ماری تھی، جس کے لگتے ہی ایک کالے رنگ کا دھواں اس آگ میں سے نکلا تھا اور سیدھا اس ہالے پر جا لگا تھا۔ وہ ہالا اس دھویں سے ایک دم ہٹ گیا تھا، اور اس ہالے کو ہٹتا دیکھ چاروں کے چہرے پر پراسرار مسکراہٹ تھی۔ چلو، وہ کتاب ہمارا انتظار کر رہی ہے، اس نے پراسرار مسکراہٹ لیے کہا تھا، اور چاروں کے ہمراہ وہ جنگل میں آسانی سے داخل ہو گیا تھا۔ اپیا، آپ کا کیا خیال ہے؟ ہم بھی اس میں حصہ لیں؟ کیا پتا ہمیں بھی چانس مل جائے؟ زری نے رمشا کے بازو کو پکڑتے ہوئے کہا تھا۔ نہیں زری، یہ فالتو کے کام ہیں، اور ہمیں امی کو بھی دیکھنا ہے۔ اگر بالفرض ہمیں چانس مل بھی گیا تو کیا ہم امی کو چھوڑ کر جائیں گے؟ رمشا نے بک کو بند کرتے ہوئے کہا تھا، جو کالج کے اندر بنے پارک میں بیٹھی ہوئی تھی، اور زری ابھی ابھی کالج نوٹس بورڈ پر کمپٹیشن کے حوالے سے لگا نوٹیفیکیشن دیکھ کر اس کے پاس آئی تھی، اور تب سے اسے راضی کرنے کی کوشش میں تھی۔ اف اپیا، بات کا بعد میں دیکھیں گے، ابھی کا سوچے نا، ہمیں حصہ لینا چاہیے، اور اتنی بڑی اپرچونٹی کو اس طرح گنوانا نہیں چاہیے۔ اس نے جب سے کمپٹیشن کے حوالے سے لگا نوٹیفیکیشن دیکھا تھا، اور جیتنے والے 2 ونرز کو جو ملنے والا تھا، اسے دیکھ وہ بہت پرجوش اور خوش تھی، تبھی وہ اسے بار بار راضی کرنے میں لگی ہوئی تھی۔ زری، رمشا نے سنجیدگی سے اسے دیکھتے ہوئے کہا تھا، میں فارم فل کر آئی ہوں اپیا، اس نے معصومیت سے اسے دیکھتے ہوئے اس پر بم پھوڑا تھا۔ واٹ؟ آر یو سیریس؟ تم کمپٹیشن کا فارم فل بھی کرائی ہو؟ رمشا نے حیرانگی سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا تھا۔
जिस पर उसने जोर जोर से हाँ में गर्दन हिलाई थी। उफ जरी, क्या करूं मैं तुम्हारा। हम नहीं ले सकते ऐसे कंपटीशन में हिस्सा। हमारे मुकद्दर में ऐसी खुशियां नहीं लिखी। क्यों हम ऐसे ख्वाब देखें जो बाद में हमें रुलाने या एहसास कमतरी का शिकार करें। हमें एहसास दिलाएं कि हम मिडिल क्लास खुद की क्लास से ऊंचे ख्वाब नहीं देख सकते। रमशा ने उदासी से उसे समझाते हुए कहा था, क्योंकि वो जानती थी कि अल्लाह ना करे अगर वो दोनों इस कंपटीशन में हार गईं तो उनका दिल और अनजाने में देखे गए ख्वाब टूटकर रेजा रेजा हो जाएंगे। क्योंकि हम जैसे मिडिल क्लास लोगों का सबसे बड़ा दुख हमारे ख्वाबों के टूटने का होता है। हम सब बर्दाश्त कर लेते हैं, मगर वो ख्वाब जो हमने कभी जागती आंखों से देखे हों, उन्हें टूटता हुआ नहीं देख सकते। नहीं बर्दाश्त कर सकते कि जिस चीज़ का अनजाने में ख्वाब हमने देखा था वो चीज़ किसी और की दस्तरस में हो। और यही वजह थी कि रमशा वो ख्वाब नहीं देखना चाहती थी जो बाद में उसे रेजा रेजा होते देखे, क्योंकि वो अपनी ज़िंदगी में ऐसे कई ख्वाबों को रेजा रेजा होते देख चुकी थी। और कौन पागल था भला जो ऐसे कुएं में छलांग लगाए जहां उसे इस बात का इल्म हो कि उसकी मौत यकीनी है। रमशा भी उस कुएं में छलांग लगाना नहीं चाहती थी। वो नहीं चाहती थी कि उसने जो दर्द सहे वो जरी भी सहे।